बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज ने कमाल कर दिया है। नाज़रीन, आज भारत की खुफिया एजेंसी रॉ की कमर तोड़ दी गई है। बहुत बड़ा यूं कह लीजिए कि नेटवर्क इनका रॉ का पकड़ा गया है और भारतीय एजेंटों से बड़े खौफनाक इंकशाफात हुए हैं। कौन कौन से अहम शहरों को टारगेट किया जाना था और कितनी बड़ी मिकदार में असलहा और गोला बारूद बरामद हुआ है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान जो है वो यूं समझ लीजिए कि हालत जंग में है। एक तरफ तो मगरबी बॉर्डर से भारत की जानिब से भारतीय दहशतगर्दों की जानिब से पाकिस्तान पर दहशतगर्दाना हमलों में तेजी लाई गई है, जबकि दूसरी जानिब अब पाकिस्तान के अंदर तक जो सॉफ्ट टारगेट्स हैं उनको हिट करने की घनौनी प्लानिंग जो है वो भारत की जानिब से की गई है। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल काफी ज्यादा तशवीशनाक है। कुछ टाइम पहले पाकिस्तान की जानिब से इस खतरे का जो है वो पहले ऐलान किया गया था कि अनकरीब अब आने वाले दिनों के अंदर दहशतगर्दों की जानिब से जो सॉफ्ट टारगेट्स हैं उनको हिट किया जा सकता है। बावजूद इसके पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस और पाकिस्तान के जो खुफिया इदारे हैं उन्होंने दुश्मन की साजिशों को बॉर्डर एरिया तक महदूद रखा हुआ है। जो दाखिल होने की कोशिश करते हैं तो जो अंदर मौजूद गुमनाम हीरोज हैं वो बड़ी खामोशी के साथ इनको उचक लेते हैं। आज एक नाज़रीन बहुत बड़ी कार्रवाई अंजाम दी गई है और ये कार्रवाई बेसिकली हुई है बहावलपुर के अंदर। नाज़रीन, बहावलपुर में एक भारत की खुफिया एजेंसी रॉ से मुंसलिक दहशतगर्द को गिरफ्तार किया गया और फिर उससे जब तफ्तीश की गई तो तफ्तीश के बाद इंकशाफ हुआ कि इसके मुख्तलिफ जो शहरों के अंदर नेटवर्क से जुड़े हुए दहशतगर्द हैं जिनके साथ उनके रवाबित थे। उसके बाद नाज़रीन सीटीडी की जानिब से ये बड़ी कार्रवाई अंजाम दी गई है जिसमें फैसलाबाद और उसके बाद लाहौर है और नाज़रीन बहावलपुर है। ये बड़े शहर जो हैं इनको नाज़रीन टारगेट करने की घनौनी कोशिश की गई और उसमें 12 दहशतगर्दों को गिरफ्तार किया गया है। पहले दहशतगर्द की जो गिरफ्तारी थी वो एक संगे मील जो है वो साबित हुआ और उसको जब गिरफ्तार किया गया तो उसने जो इंकशाफात किए वो बड़े खौफनाक थे। नाज़रीन, दहशतगर्दों के कब्जे से जो चीजें मिली हैं उसमें एक तो यह कि धमाका खेज मवाद हैं, आईईडी बनाने का सामान है, खुदकुश धमाका करने के लिए जैकेटें हैं और डेटोनेटर्स हैं और बड़ी तादाद में जो असलहा और गोला बारूद है वो उनसे बरामद हुआ है। और इसके साथ ही एक मदरसा जो है उसकी नाज़रीन तस्वीर जो है वो हसास मुकामात की तस्वीर और वीडियोस और इसके बाद नाज़रीन एक मेला जो है उसकी तस्वीर जो है वो और वीडियोस जो है उनसे बरामद हुई हैं। इसका मतलब ये है कि ये जो है वो बड़े सॉफ्ट टारगेट्स जो थे उनको हिट करने की प्लानिंग कर रहे थे। तो इस घनौनी प्लानिंग को सीटीडी की जानिब से बर वक्त कार्रवाई करते हुए जो है वो नाकाम बना दिया गया है। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के तूलो अर्ज में बड़े पैमाने पे कार्रवाइयाँ जारी हैं। कुछ ऐसी कार्रवाइयाँ होती हैं जिनके बारे में आपको नहीं पता होता लेकिन आपके इर्द गिर्द ही दहशतगर्द जो है मुख्तलिफ रूप के अंदर मौजूद होते हैं, लेकिन मुख्तलिफ रूपों के अंदर आपके इर्द गिर्द आपके मुहाफिज भी मौजूद होते हैं। तो नाज़रीन, इस वक्त दुश्मन जो है वो अपनी तमाम तर चालें पाकिस्तान के अंदरूनी हालात का फायदा उठाने की कोशिश भी कर सकता है। जिस तरह से जो सियासी तौर पे आपस में मामलात हैं तो ऐसे में पाकिस्तान के अंदर मौजूद दहशतगर्दों के जो सहूलतकार हैं यानी जो अफगान तालिबान के सहूलतकार यहाँ पे मौजूद हैं, टीटीपी के दहशतगर्दों की सहूलतकार यहाँ पे मौजूद हैं, वो अपनी कार्रवाइयाँ अंजाम दे सकते हैं क्योंकि अब इन्हें अंदाज़ा हो चुका है कि पाकिस्तान में टिकने का कोई भी इनके पास जवाब मौजूद नहीं है। पहले ये खैबर पख्तूनख्वा को अपनी जो है वो सेफ हेवन समझ रहे थे क्योंकि पूरे पाकिस्तान के अंदर कार्रवाइयाँ हो रही थी लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में नहीं हो रही थी, लेकिन कल जो है हंगू के अंदर कार्रवाइयाँ की गई जिसके बाद इन्हें अंदाजा हो गया कि अब जो है ये बचेंगे नहीं। तो नाज़रीन, दुश्मन इस वक्त अपना हर हरबा आजमा रहा है। उन्हें पता है कि सरहदों से पाकिस्तान पे हमला करना मौत को दावत देने के मुतरादिफ है और वैसे भी आपको पता है कि पाकिस्तानी फौज के जो इस वक्त चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं उन्होंने बड़े वाज़ेह अल्फाज में दुश्मन के कान लाल करते उनको मैसेज दे दिया कि अगर भारत या फिर अफगानिस्तान
افغانستان کوئی بھی یہ سمجھتے ہیں کہ وہ پاکستان پہ حملہ کر کے تو اس کے بعد سلامت رہیں گے تو وہ ان کی بھول ہے، اور میرے خیال میں یہ اس سے زیادہ جو ہے وہ واضح میسج جو ہے وہ اور کوئی نہیں دیا جا سکتا۔ اور دوسری جانب ناظرین، عملی طور پہ اقدامات جو ہیں وہ اٹھائے جا رہے ہیں پاکستان کے اندر۔ بھارت کی جانب سے یہ جو خفیہ نیٹ ورک ہیں جو کہ حالیہ دنوں میں ایکٹیو ہوئے ہیں، ان سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ جو معصوم شہری ہیں ان کو ہٹ کرنے کی کوشش کریں گے۔ ناظرین، اس وقت بھارت کوشش یہی کر رہا ہے کہ چونکہ سرحد پار سے یہ کارروائیاں کرنے میں ناکام ہو گیا ہے، اسی طرح سے انہوں نے جو بلوچستان سے کارروائیاں شروع کی تھی اس میں کل ان کو بڑا دھچکا لگا کہ 100 کے قریب جو بھارت کی خفیہ ایجنسی را کے ساتھ منسلک برآمدات بوٹی کے جو سہولت کار اور ان کے ذریعے پاکستان کے اندر کارروائیاں کرنے والے لوگ تھے، تو وہ ناظرین اب جو ہے وہ بری طرح سے ایکسپوز ہوئے ہیں، انہوں نے ہتھیار ڈالے ہیں، کیونکہ اب انہیں کہیں پر کسی قسم کی کوئی جائے پناہ نظر نہیں آ رہی ہے۔ اور جب ان کے تمام راستے مسدود ہو گئے تو انہوں نے پھر جو ان کا بڑا کمانڈر تھا یہ اس کے فتنہ ہندوستان کا، جس کا نام ناظرین نور علی بگٹی تھا، اس نے پھر جو ہے وہ اپنے 100 ساتھیوں سمیت ہتھیار ڈال دیے اور ریاست کے سامنے اس نے سرنڈر کر دیا۔ اور ان سے بھی ناظرین جو انٹیلیجنس اطلاعات ملی ہیں، جو ان سے تفتیش کے دوران چیزیں سامنے آئی ہیں، تو اس سے مزید جو بڑی کارروائیاں انجام دی جا رہی ہیں۔ تو پاکستان کے اس وقت ناظرین حالات بالکل ایسے ہیں کہ دشمن جو ہے وہ ہماری ذرا سی بھی جو بے اتفاقی ہے اس کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرے گا۔ دشمن پاکستان کے اوپر کاری وار لگانے کی حت الوسع کوشش کر رہا ہے، لیکن پاکستان کے سیکیورٹی ادارے، پاکستان کے بیٹے اپنی جانیں نچھاور کر کے اس وطن کی حفاظت کو یقینی بنا رہے ہیں۔ تو جس طرح سے پاکستان کی سیکیورٹی فورسز یہ کارروائیاں کر رہی ہیں، اسی طرح سے جو پاکستان کے شہری ہیں انہیں بھی پاکستان کی فوج کی طاقت بننا چاہیے، پاکستان کے سیکیورٹی اداروں کی طاقت بننا چاہیے، نہ کہ ان کو کمزور کرنے کے لیے دشمن کے پراپیگنڈے میں آئیں اور ان کے پراپیگنڈے کا شکار ہو کے اپنے ہی محافظوں کے خلاف آواز اٹھانا شروع کر دیں یا بد زبانی کرنا شروع کر دیں۔ تو یہ چیزیں ناظرین پاکستان کے لیے بالکل بھی جو ہے وہ فائدے میں نہیں ہے۔ پاکستان کے فائدے میں یہی ہے کہ پوری پاکستانی قوم اس جو فتنہ الخوارج کے جتنے بھی دہشت گرد موجود ہیں، دہشت گردوں کے سہولت کار موجود ہیں، ان کے خلاف متحد ہو جائیں، کیونکہ دشمن جو ہے وہ نہیں دیکھتا کہ آپ کا تعلق کس پارٹی سے ہے، وہ دشمن نہیں دیکھتا کہ آپ کس مذہب سے، کس فرقے سے تعلق رکھتے ہیں۔ ان کا مقصد صرف پاکستانیوں کو مارنا ہے، پاکستانیوں کو نقصان پہنچانا ہے، اس میں کون جو ہے وہ جان کی بازی ہارے انہیں اس سے کوئی کنسرن نہیں ہوتا۔ لیکن ہمارے ہاں ایک بڑا جو ہے وہ یوں سمجھ لیجیے کہ گندا ٹرینڈ چل رہا ہے کہ کسی نے اگر فوج کے خلاف جو ہے وہ اپنا یا سیکیورٹی اداروں کے خلاف اپنا ایک مائنڈ سیٹ بنا رہی ہے کسی وجہ سے یا کسی معاملے کی وجہ سے یا کسی کے بہکاوے میں آ کے، تو پھر وہ ہر کام جو ہے وہ الٹ کرتا ہے، یعنی جس کے وہ مخالف ہیں وہ اس کے دوست بن کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اور یہ جو پریکٹس ہے یہ بڑی غلط اور خطرناک ہے، اس کے خطرناک نتائج نکل سکتے ہیں۔ بہرحال یہ ایک بہت بڑی کارروائی کر کے بھارت کی خفیہ ایجنسی را کی کمر توڑ دی گئی ہے۔ مزید بڑے اور اہم ترین جو ٹارگیٹڈ آپریشن جو ہیں آئندہ آنے والے دنوں کے اندر انجام دیے جا سکتے ہیں۔ تو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں وطن عزیز کے ان بیٹوں کو جنہوں نے دشمن کی اتنی بڑی چالوں کو ناکام بنایا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔